अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम करता हूँ आपको मुर्तज़ा गार्डन चैनल पे जी। आज बड़ी बेहतरीन किस्म की इंफॉर्मेशन आपको दूँगा। अक्सर आपने देखा होगा चैनल के ऊपर जो है लोग ये कटिंग वगैरह या कलमे वगैरह लगाते हैं, तो हर बंदे का एक अपना अपना तरीका होता है। यहाँ मेरे पास एक कस्टमर भी आया था तो मुझे पूछ रहा था, अक्सर यार हमारी रात की रानी जो है ये ख़राब हो जाती है, इसकी कोई आप प्रॉब्लम बता दें। तो पहले तो मैंने जो रात की रानी का प्रोग्राम किया हुआ है उसके ऊपर तो मैंने प्रोग्राम किया था इसकी केयर के बारे में। तो आपको तरीका बताता हूँ, बड़ा ज़बरदस्त तरीका है। तो फिर उन्होंने पूछा कि क्या मसला है आपके पास, जो रात की रानी है ये किसी नर्सरी पर भी मैंने ऐसी रात की रानी देखी नहीं है, इसकी वजह बताएं। वजह मैंने उनको बताई थी और आप लोगों को भी शेयर करता रहता हूँ कि जब भी अगर आपने रात की रानी, अगर आपको पता चल जाए कि इस जगह पर कोई तेला वगैरह इस पर अटैक कर रहा है, आपकी रात की रानी को ख़राब कर रहा है, तो उसकी वजूहत क्या हो सकती है। जो इसकी ये अगर यहाँ से शुरू होता है तो आपको ये फौरी तौर पे ये टहनी को यहाँ से काट देना चाहिए, इस कोम्पल को काट देना चाहिए। जब आप इस कोम्पल को इस तरीके आप इसको अगर आप इसको काट के फेंक देंगे, इसके ऊपर तेले का अटैक था, तो ये जो है ना आपका जो जितना भी पौधा है ये दोबारा बिल्कुल ठीक हो जाएगा, बच जाएगा। क्योंकि मैंने तो ये प्रैक्टिकल काम करके सारा कुछ मैंने सीखा है। तो फिर मैंने उनको तरीका बताया, इसको तकरीबन 20 दिन हो रहे हैं। तो फिर उन्होंने कहा, मुर्तज़ा साहब ये क्या तरीका है। जिस तरीके मैंने ये अभी टहनी आपके सामने मैंने काटी है, इस तरीके मैंने टहनी उनको काट के दिखा दी थी। तो वो जो मैंने टहनी काट के उनको चेक करवाई थी, वो टहनी भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। उसके अलावा कोई टहनी भी नहीं काटी होगी कि जितनी भी रात की रानी पड़ी है। ये टहनी मैंने काटी थी, इसका रिजल्ट पहले चेक कर लें। पौधा भी ये बुशी बन चुका है और इसके साथ साथ किसी पत्ते के ऊपर बिल्कुल अटैक भी नहीं है। और मुझे इस तरीके की रात की रानी किसी नर्सरी पर आप चेक करवा दें। इसके अलावा मैं आपको आज जो काम ये रात की रानी की जो कलम है लगाने का तरीका बताने वाला हूँ। सेम आपने भी उसी तरीके से लगाना है। ये आज रात की रानी का जो ये मुकम्मल आपने ये इसका प्रोग्राम देखना है। अगर आपको ज़रूरत पड़ती है इसकी कटिंग लगाने की तो आपको परेशानी नहीं होती, प्रॉब्लम नहीं होती। तो लोगों की कई भी बात भी आप समझते हैं, तो हमारी बात को भी आप इस तरीके करके आप आजमाएंगे तो आपको पता चलेगा कि काम क्या चीज़ होती है। ये पॉट तो बड़ा है, लोग कहते हैं कि आप इतनी इतनी बड़ी बात कर देते हैं। ये तो पॉट बड़ा है। इस छोटे पॉट के अंदर मेरे पास 4 रात के रानी के पौधे थे पिछले साल, वो मैंने सेल कर दिए। तो उन पौधों से मैंने जो कटिंग उतारी थी, जो मेरे पास अच्छी चीज़ की नस्ल होती है उस नस्ल को मैं बढ़ाता हूँ, उसको सेल नहीं करता। थोड़े से पौधे जब ज़्यादा हो जाते हैं तो फिर मैं उनको सेल कर देता हूँ। ये उसी रात की रानी की नस्ल है। जो मेरे पास पौधे वो सेल हो चुके थे, उनसे मैंने कटिंग उतार कर लगाई थी। और एक दफ़ा आप भी सोचेंगे आपके घर में भी रात की रानी है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले बता दूं कि ये तो मैंने आपको चेक जो करवाया, ये पॉट तो बहुत बड़े हैं। यहाँ मैंने इस तरीके के काम करके लोगों को चेक करवाया कि काम सीखने के लिए अगर आपको गार्डियन करने का शौक़ है तो फिर इसी तरीके से करेंगे तो किसी और को भी बताएंगे। दुनिया के किसी मुल्क पे भी आप बताएंगे तो वो कहेंगे जी ज़बरदस्त ये बात उन्होंने बताई है। ये जो रात की रानी की मैंने जो कलमें मैंने लगाई थी इतनी छोटी सी गिलासियों के अंदर, उनकी ग्रोथ आपको चेक करवाने वाला हूँ। आप चेक करेंगे तो आप सोची बढ़ जाएंगे। क्योंकि आपको पता है कि फल वाले जितने भी पौधे हैं वो शुजा साहब जो हैं वो देखते रहते हैं इस साहब को। शुजा साहब आपके भी काफ़ी कमेंट्स हैं, तो इंशाल्लाह आप सर मैं ज़रूर उनके ऊपर प्रोग्राम करूँगा। हाँ जी, माज़रत तो थोड़ी सी मुझे लेट हो रही है, लेकिन उनके ऊपर प्रोग्राम ज़रूर कर दूँगा ताकि मज़ीद आपको समझ आ जाए। चलें जी, मैं आपको रात की रानी की जो मैंने कलमें लगाई थी उनकी डिटेल चेक करवाता हूँ कि वो कितनी सी गिलासी के अंदर मैंने लगाई और उसकी ग्रोथ का रिज़ल्ट क्या आता है। ये पौधा आप चेक कर लें, ये मैं आपके सामने निकालूंगा। ये ले ली, ये इसकी जड़ अच्छी तरह से चेक करें। ये देख लें, चैनल वाले जितने भी ये लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं ना, इस तरीके का काम करो, इसी तरीके का पौधा तैयार करो
اور کسی کو دو تو پیسے آپ کمائیں، تو آپ کو بھی پیسے کمانے کا مزہ ہے اور کسٹمر کو بھی لے کے چیز جانے کا مزہ ہے کہ ہم چیز لے کے آئیں۔ یہ چیک کر سکتے ہیں، یہ میں نے رات کی رانی کی جو میں نے کٹنگ لگائی تھی، اس کی جڑ کا کنیکٹ جو ہے وہ بالکل نیچے کی طرف چلا گیا، یہ زمین کے ساتھ ٹچ ہوگی۔ جڑ جو ہے جتنی بھی اس کو طاقت اور پاور اس کو مل رہی تھی وہ نیچے سوراخ کی وجہ سے مل رہی تھی، اور اس کے اندر جو اس کا پورٹ ہے اس نے اس کو فولڈ کیا۔ اس کے علاوہ قلم میں نے کون سی لگائی تھی؟ قلم میں نے یہ لگائی تھی، یہ میں نے قلم لگائی تھی، اور اس کے ساتھ یہ جو دو کمپلیں نکلی ہیں یہ بالکل گلے بن کے اوپر کی طرف یہ چلے گئے ہیں۔ تو اب جو میں آپ کو کٹنگ لگانے کا طریقہ ہے وہ آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے کٹنگ کس طریقے سے لگانی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ اسی پودے کو لے سکتے ہیں، اسی پودے کی آپ کٹنگ لگا سکتے ہیں، اسی پودے کو آپ گوشی بھی بنا سکتے ہیں۔ اس جیسا اگر آپ کے پاس پودا ہے تو آپ اس کی قلم کس طریقے آپ نے کاٹنی ہے یہ میں آپ کو چیک کرواتا ہوں۔ یہ میں نے قلم کاٹ دی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے اس ایریے سے قلم کو کاٹا ہے۔ یاد رکھیں آپ نے یہ دو چیزیں آپ نے اس کے مٹی کے اندر لے کے جانی ہیں۔ وہ کون سی لے کے جانی ہے؟ ایک تو آپ نے یہ لے کے جانی ہے اس ایریے سے۔ یاد رکھنا آپ نے جب بھی قلم لگانی ہو تو اس جوڑ سے جس جگہ سے پتا گرو کر رہا ہے اسی جگہ سے آپ نے اس کی کٹنگ کر دینی ہے۔ اس کے علاوہ اس کو ہلکا سا آپ نے سائڈ سے چھلائی کر دینی ہے، ٹھیک ہو گیا؟ اب یہ اور یہ ایریا ان کی جتنی بھی یہ اس کی آکسیجن ہے، اس کی پاور ہے جتنی بھی ہے، یہاں سے اگر وہ اس کا شیرہ سب نکل کے باہر آئے گا تو اس کی جڑ نما جو ہے وہ تیار ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ تو اب ایک گملے کے اندر آپ چاہیں تو آپ اس کو 3 پیس بھی لگا سکتے ہیں، چاہیں تو آپ اس کا 1 پیس بھی لگا سکتے ہیں۔ یہ 1 پیس لگائیں گے تو یہ سینٹر میں اس طریقے چلا جائے گا۔ یہ آپ نے 1 پیس بھی اس کے اندر لگا سکتے ہیں اور اس کے اندر 3 پیس بھی لگا سکتے ہیں۔ یہاں میں کچھ پودے تیار کر کے رکھوں گا، یہ میں جو تیار کر کے رکھوں گا میں رکھوں گا 3 پودوں والا سٹیپ پر۔ اس کے بعد جب یہ ریڈی ہو جاتی ہے تو پھر اس کو میں ٹرانسفر کر دوں گا 12 انچ گملے کے اندر، تو بہترین اس کی گروتھ چلتی رہے گی۔ اب آپ کو بتا دوں جو مٹی آپ نے اس میں ڈالنی ہے وہ بالکل سادی بال ڈالنی ہے۔ اس کے اندر آپ نے جو کوئی کھاد وغیرہ آپ نے اس کے اندر مکس نہیں کرنی، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ یہ رات کی رانی بہترین گروتھ بھی کرے گی اور پودے کی عمر بھی بڑھے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ چھاں پر آپ نے اس کو کبھی نہیں لگانا، جب بھی رکھنا ہے دھوپ پر رکھنا ہے۔ جب آپ نے اس کی قلم لگائی ہوگی جب تک یہ ریڈی نہیں ہو جاتی اتنے دن تک آپ نے اس کو چھاں پہ رکھنا ہے۔ واٹرنگ 1 دن میں آپ نے 3 دفعہ اس کو کرنی ہے چھاں پہ رکھ کے۔ تو جب آپ کو پتہ چل جائے یہ پتے جو اس کے بڑے بڑے ہیں ہلکے ہلکے سے یہ یلو ہو جائیں گے، یلو ہو کے اس کے بعد یہ تھوڑے سے پتے اس کے نیچے گریں گے، گرنے کے بعد پھر اس کی گروتھ جو ہے وہ سٹارٹ ہونی شروع ہو جائے گی۔ یہ کمپلین جو ہیں یہ کامیابی کی طرف چلی جائیں گی، تو آپ کی رات کی رانی کی قلم جو ہے وہ بہترین قسم کی جو ہے وہ تیار ہو جائے گی۔ تو آج کل آپ کو پتہ ہے تھوڑا سا جو جتنے بھی دنیا میں کسی کے چینل ہے، نئی چینل ہے، جتنی بھی دنیا ہے، اللہ تعالیٰ سب کو اس سے تندرستی دے۔ ہمیشہ ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو آباد رکھے اور سلامت رکھے۔ آج کا ہمارا اتنا ہی پروگرام تھا، ملتا ہوں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ، تب تک اللہ نگہبان۔